बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। पायलट अभिनंदन वतन वापस आ गए। उधर अबुधाबी में सुषमा स्वराज ने ओआईसी की मीटिंग से खिताब किया और पाकिस्तान ने ओआईसी के बॉयकॉट का ऐलान कर दिया। इन खबरों के पीछे क्या कहानी हो सकती है जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले हेडलाइंस। अभिनंदन का अभिनंदन। पाकिस्तान से रिहा पायलट घर पहुंचे। वाघा बॉर्डर पर जबरदस्त इस्तकबाल। पाकिस्तान के एतराज के बावजूद सुषमा स्वराज का ओआईसी मीटिंग से खिताब। कहा दहशतगर्दी के लिए मजहब को तोड़ा मरोड़ा जाता है। सुषमा की शिरकत से पाकिस्तान नाराज। कुरैशी ने ओआईसी मीटिंग के बॉयकॉट का ऐलान कर दिया। एक्सपर्ट्स ने कहा अभिनंदन की रिहाई, ओआईसी में सुषमा की शिरकत हिंदुस्तान की सफारती कामयाबी है। क्या पाकिस्तान पर सऊदी अरब के दबाव ने काम किया? मोदी ने कहा हिंदुस्तान ने ताकत दिखा दी। हुकूमत की नीयत पर शक के लिए अपोजिशन पर बरस पड़े। सोमालिया की पॉश होटल पर अल शबाब का हमला, 40 से ज्यादा हलाक। उसामा बिन लादेन के बेटे पर अमेरिका ने किया $10 लाख इनाम का ऐलान। यूनाइटेड नेशंस ने गोलान पहाड़ियों पर इसराइल के दावे को मानने से इनकार कर दिया। बांग्लादेश ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल से कहा और रोहिंग्यों को कबूल नहीं कर सकते। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। शुरुआत करते हैं इंडिया पाकिस्तान के मामलात से। हिंदुस्तान ने जोशो खरोश के साथ एयरफोर्स के विंग कमांडर अभिनंदन का पाकिस्तान से वापसी पर इस्तकबाल किया। इस मौके पर वाघा सरहद पर जज्बाती मंजर देखे गए। विंग कमांडर अभिनंदन शाम के वक्त वाघा सरहद पहुंचे। इससे पहले अभिनंदन को इस्लामाबाद में हिंदुस्तान के हाई कमीशन के हवाले किया गया। इसके बाद शाम में उन्होंने वाघा बॉर्डर पार किया। बीएसएफ ने अभिनंदन की रिहाई से पहले वाघा अटारी सरहद पर परचम उतारने की तकरीब बर्खास्त कर दी। परचम उतारने की तकरीब बर्खास्त करने के बारे में इंडियन एयरफोर्स ने कहा कि पायलट की रिहाई ज्यादा अहम है। एयरफोर्स, बीएसएफ और हुकूमत के सीनियर ओहदेदारों ने सरहद पर अभिनंदन का इस्तकबाल किया। इस मौके पर जिंदगी के अलग अलग शोबों से ताल्लुक रखने वाले लोग जमा हुए। अभिनंदन की वापसी के मौके पर हजारों की तादाद में लोग आए। अभिनंदन के माँ बाप भी अपने बेटे के इस्तकबाल के लिए वाघा सरहद पर मौजूद थे। इससे पहले जिस फ्लाइट में अभिनंदन के माँ बाप दिल्ली पहुंचे, उस फ्लाइट में लोगों ने खड़े होकर उनके माँ बाप के लिए तालियां बजाईं। पता चला कि पाकिस्तान ने अभिनंदन को हवाई जहाज के जरिए भेजने की दरखास्त कबूल नहीं की। वाघा सरहद पर लोगों ने अभिनंदन की रिहाई का जबरदस्त जश्न मनाया। उन लोगों के हाथों में तिरंगे थे और अभिनंदन की तस्वीरें थीं और वो पुरजोश नारे लगा रहे थे। वाघा बॉर्डर पर अभिनंदन की वापसी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जुमेरात को, जैसे कि आप जानते हैं, नेशनल असेंबली में खिताब करते हुए पायलट अभिनंदन की रिहाई का ऐलान किया था, जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान हवाई टकराव के बीच लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार पहुंच गए थे और उन्हें पाकिस्तान ने हिरासत में ले लिया था। इमरान खान ने कहा था कि पाकिस्तान ने अमन के लिए खैर सगाली कदम के तौर पर उन्हें रिहा किया है। पाकिस्तान की वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने यह बात मानी कि जैश ए मोहम्मद लीडर मसूद अजहर पाकिस्तान में है और उसकी सेहत ठीक नहीं है। मसूद अजहर की जैश ए मोहम्मद तंजीम ने पुलवामा में सीआरपीएफ पर हमले की जिम्मेदारी कबूल की थी, जिसमें 40 जवान हलाक हुए थे। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को बाज़ दस्तावेज़ात पेश किए हैं जिनमें पुलवामा हमले में जैश ए मोहम्मद के रोल की तफसीलात बयान की गई है। जैश ए मोहम्मद पिछले तकरीबन 20 साल से पाकिस्तान में सरगर्म है और उसका हेडक्वार्टर पंजाब सूबे के शहर बहावलपुर में है।
امریکہ نے پاکستان سے اس مطالبے کو دہرایا کہ وہ UN سیکیورٹی کونسل کے وعدوں کو پورا کرے اور دہشت گردوں کو محفوظ ٹھکانے نہ دے اور ان کی فنڈنگ روک دے۔ امریکہ نے انڈین ایئر فورس کے پائلٹ کو رہا کرنے کے پاکستان کے فیصلے پر خوشی کا اظہار کیا۔ وزیراعظم نریندر مودی نے کانگریس اور دوسری اپوزیشن پارٹیوں کو دہشت گردی کے حوالے سے سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ UPA حکومت نے 26/11 دہشت گرد حملوں کے بعد سرجیکل سٹرائک کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ تمل ناڈو کی کنیا کماری میں ایک پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم دہشت گردی کے آگے کبھی بے بس نہیں ہوں گے، یہ نیا بھارت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی حکومت نے فوج کو مکمل آزادی دی ہے جس کی وجہ سے یہ ممکن ہو سکا۔ مودی نے کہا کہ پچھلے دنوں کے واقعات نے ایک بار پھر ہماری فوجی طاقت کو دکھا دیا ہے اور اس سے ہماری قوم قریب ہوئی ہے۔ مودی نے کہا کہ کچھ پارٹیاں مودی کی نفرت میں ہندوستان سے نفرت کر رہی ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دنیا دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں ہندوستان کا ساتھ دے رہی ہے لیکن کچھ پارٹیاں حکومت کی نیت پر شک کر رہی ہیں۔ مودی نے کہا کہ ہر ایک کو اس بات پر فخر ہے کہ پائلٹ ابھینندن کا تعلق تمل ناڈو سے ہے۔ مودی نے الزام لگایا کہ اپوزیشن پارٹیاں پاکستان کی مدد کر رہی ہیں اور ہندوستان کو نقصان پہنچا رہی ہیں۔ ایک دن پہلے بنگال کی چیف منسٹر اور ترنمول کانگریس لیڈر ممتا بنرجی نے کہا تھا کہ حکومت قوم کو بتائے کہ پاکستان کے بالا کوٹ میں آخر کیا ہوا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ ہندوستانی ایئر فورس کی کارروائی میں تقریباً 350 لوگ مارے گئے ہیں، لیکن نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ اور دوسرے عالمی اخبارات میں کہا گیا کہ کوئی نہیں مرا۔ اپوزیشن پارٹیوں کی ایک میٹنگ بھی ہوئی تھی جس میں حکومت کو پاکستان کے ساتھ تناؤ کے حالات کا سیاسی استعمال نہ کرنے کی وارننگ دی گئی تھی۔ وزیر خارجہ سشما سوراج نے تنظیم اسلامی کانفرنس OIC کے وزیروں کی میٹنگ سے خطاب کیا۔ وہ OIC میٹنگ میں حصہ لینے والی پہلی انڈین وزیر بن گئی ہیں۔ پاکستان کے اعتراض کے باوجود ہندوستان کو ابوظہبی میں ہونے والی OIC میٹنگ میں حصہ لینے کے لیے بلایا گیا۔ OIC کے 50 سال پورے ہونے کے موقع پر یہ میٹنگ ہوئی۔ سشما سوراج نے اپنے خطاب میں کہا کہ دہشت گردی کے خلاف لڑائی کسی مذہب کے خلاف نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کا ہر مذہب امن، محبت اور بھائی چارے کی بات کرتا ہے۔ سشما نے کہا کہ پچھلے 4 سال میں UAE، دوسرے خلیجی ملکوں اور مڈل ایسٹ کے ساتھ ہندوستان کے تعلقات بہتر ہوئے ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ دہشت گردی اور انتہا پسندی کے الگ الگ نام اور لیبل ہیں اور یہ لوگ الگ الگ کاز کے نام پر سر اٹھاتے ہیں اور ہر جگہ مذہب کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جاتا ہے اور اس کا غلط استعمال ہوتا ہے۔ سشما سوراج نے کہا کہ وہ 130 کروڑ ہندوستانیوں کی نیک تمناؤں کے ساتھ آئی ہیں جن میں 18.5 کروڑ مسلمان بھائی اور بہن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان کے مسلم بھائی اور بہن ہندوستان کا اٹوٹ حصہ ہیں۔ سشما سوراج نے دہشت گردی کے واقعات میں پاکستان کے رول کی طرف انگلی اٹھائی۔ سشما نے کہا کہ دہشت گردی کی وجہ سے زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں، خطوں کا استحکام متاثر ہو رہا ہے۔ انہوں نے دہشت گردی کی مذمت کرتے ہوئے ہندوؤں کی مقدس کتاب رگ وید اور قرآن مجید کا حوالہ دیا۔ پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ اگر ہندوستان کو دی گئی دعوت برخاست نہیں کی گئی تو پاکستان OIC میٹنگ میں حصہ نہیں لے گا۔ پاکستانی پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ OIC کی افتتاحی میٹنگ میں ہندوستان کی وزیر خارجہ اعزازی مہمان ہوں گی تو وہ اس کانفرنس میں حصہ لینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گے۔ وہ پاکستان کی طرف سے نچلی سطح کے ایک عہدیدار کو بھیجیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ترکی کے وزیر خارجہ میولوت کاوسوگلو نے بھی ان سے بات چیت کی ہے اور کہا ہے کہ موجودہ حالات میں یہ دعوت ناقابل قبول ہے۔ رشیا نے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان بات چیت کا پلیٹ فارم دینے کی پیشکش کی ہے۔ ارکان پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے قریشی نے کہا کہ پاکستان بات چیت کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے رشیا کے وزیر خارجہ سرجی لاوروف کے ساتھ بات چیت میں اپنی طرف سے موجودہ حالات پر فکر مندی کا اظہار کیا۔ یونائیٹڈ نیشنز کے سیکریٹری جنرل اینٹونی گوٹریز نے بھی ہندوستان اور پاکستان کے تیار ہونے کی صورت میں دونوں کے بیچ صلح کرانے کی پیشکش کی۔ قریشی نے کہا کہ پاکستان اس پیشکش کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ OIC میٹنگ میں ہندوستانی وزیر کو بلانے کے خلاف پاکستانی پارلیمنٹ میں ایک قرارداد بھی منظور کی گئی۔ OIC میٹنگ میں سشما سوراج کی شرکت اور پاکستانی وزیر خارجہ کا بائیکاٹ ایکسپرٹس کی نظر میں ہندوستان کی سفارتی کامیابی ہے۔ OIC مسلم دنیا کی سب سے بڑی تنظیم ہے، اس کے 57 ملک رکن ہیں۔ سابق سفیر تلمیز احمد نے کہا کہ OIC میٹنگ میں ہندوستان کی شرکت پاکستان کے لیے ایک دھکا ہے جس نے کئی مرتبہ اس پلیٹ فارم کا استعمال ہندوستان کو نیچا دکھانے کے لیے کیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ سعودی عرب، UAE اور دوسرے ملکوں نے یہ بات محسوس کر لی ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلق سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ UAE کے کراؤن پرنس شیخ محمد بن زید نے اس سے پہلے 4 شنبے کو وزیر اعظم نریندر مودی اور پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان سے ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ امریکہ، رشیا، فرانس اور چائنا نے بھی ہندوستان اور پاکستان سے کہا ہے کہ وہ تناؤ نہ بڑھائیں۔
پائلٹ ابھینندن کی رہائی سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک درخواست خارج کی جس میں انڈین ایئر فورس کے پائلٹ کی رہائی کو روکنے کی خواہش کی گئی تھی۔ درخواست گزار نے کہا تھا کہ پاکستانی پائلٹ نے ہندوستان میں بمباری کے لیے ہوائی سرحدوں کی خلاف ورزی کی، اس نے پاکستان کے خلاف جرم کیا اور اس پر پاکستان میں مقدمہ چلنا چاہیے۔ درخواست گزار نے کہا کہ عمران خان حکومت کو ہندوستانی پائلٹ کو انڈیا کے حوالے کرنے سے روکنا چاہیے۔ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان موجودہ تناؤ کا اثر دونوں ملکوں کے بیچ کئی برسوں سے چلنے والی ٹرین سمجھوتا ایکسپریس پر پڑا ہے اور دونوں طرف سے مسافر نہ ہونے کی وجہ سے اس ٹرین کو روک دیا گیا ہے۔ بعض ایکسپرٹس نے کہا کہ پاکستان میں گرفتار پائلٹ ابھینندن کی رہائی اور پاکستان کے اعتراض کے باوجود ہندوستانی وزیر خارجہ سشما سوراج کی OIC میٹنگ میں شرکت کے پیچھے سعودی عرب اور اس کے اتحادیوں کا دباؤ کارگر ہے۔ حال ہی میں سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے پاکستان کا دورہ کیا تھا اور مالی بحران اور بیرونی کرنسی کی قلت کا سامنا کرنے والے پاکستان میں $20 بلین سے زیادہ کے انویسٹمنٹ کا اعلان کیا تھا۔ اس کے علاوہ پچھلے دنوں کراؤن پرنس محمد بن سلمان کا ایک پیغام لے کر سعودی عرب کے وزیر خارجہ عادل الجبیر نے پاکستان کا دورہ کیا تھا۔ امریکہ نے کہا کہ وہ پاکستان کی طرف سے ہندوستان کے خلاف US میڈ ہتھیاروں کے استعمال کی خبروں کا جائزہ لے رہا ہے۔ ہندوستان نے الزام لگایا کہ پاکستان نے حالیہ جھڑپوں کے دوران F-16 کا استعمال کیا ہے۔ پاکستان کو یہ ہوائی جہاز اس شرط پر دیے گئے تھے کہ ان کا استعمال دہشت گردی کے خلاف اور حفاظت کے لیے کیا جائے گا۔ ہندوستان نے دعویٰ کیا کہ پاکستان کے ایک F-16 کو مار گرایا گیا ہے۔ وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ نے کہا کہ دہشت گردی کے معاملے میں کسی بھی صورت میں سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ وہ حیدرآباد میں NIA کی نئی عمارت کے افتتاح کے بعد خطاب کر رہے تھے۔ دنیا بھر سے وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے اور میں ہوں شجیع اللہ فراست۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لیے دنیا کی گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ ابھینندن کا ابھینندن، پاکستان سے رہا پائلٹ گھر پہنچے، واگا بارڈر پر زبردست استقبال۔ پاکستان کے اعتراض کے باوجود سشما سوراج کا OIC میٹنگ سے خطاب، کہا دہشت گردی کے لیے مذہب کو توڑا مروڑا جاتا ہے۔ سشما کی شرکت سے پاکستان ناراض، قریشی نے OIC میٹنگ کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا۔ ایکسپرٹس نے کہا ابھینندن کی رہائی، OIC میں سشما کی شرکت ہندوستان کی سفارتی کامیابی ہے۔ کیا پاکستان پر سعودی عرب کے دباؤ نے کام کیا؟ مودی نے کہا ہندوستان نے طاقت دکھا دی، حکومت کی نیت پر شک کے لیے اپوزیشن پر برس پڑے۔ صومالیہ کی پوش ہوٹل پر الشباب کا حملہ، 40 سے زیادہ ہلاک۔ اسامہ بن لادن کے بیٹے پر امریکہ نے کیا $10 لاکھ انعام کا اعلان۔ یونائیٹڈ نیشنز نے گولان پہاڑیوں پر اسرائیل کے دعوے کو ماننے سے انکار کر دیا۔ بنگلہ دیش نے UN سیکیورٹی کونسل سے کہا اور روہنگیوں کو قبول نہیں کر سکتے۔
सोमालिया के दारुल मोगदिशु में एक होटल के करीब बम धमाके हुए जिसमें तकरीबन 40 लोग मारे गए। धमाकों के बाद फायरिंग का भी तबादला हुआ। बताया गया कि अल शबाब के मिलिटेंट्स ने होटल मक्कातुल मुकर्रमा के बाहर ये हमला किया, जिसके बाद करीबी इमारत में घुस गए, जहां से उन्होंने सिपाहियों पर फायरिंग कर दी जो ऑपरेशन के लिए वहां पहुंचे थे। मरने वालों में सिपाही भी शामिल है। यह हमला एक ऐसे वक्त किया गया जब अमरीकी फौज ने सोमालिया में अल शबाब के खिलाफ हमले तेज कर दिए हैं। एक पुलिस ऑफिसर मेजर मूसा अली ने न्यूज एजेंसी रॉयटर को बताया कि मिलिटेंट्स होटल के करीब एक घर से फायरिंग कर रहे हैं। आखिरी खबरें मिलने तक लड़ाई जारी थी। मरने वालों में ज्यादातर सिविलियंस हैं, कोई 80 लोग जख्मी भी हुए। कई शहरियों को बचाया गया। अल शबाब के तर्जुमान ने बताया कि होटल मक्कातुल मुकर्रमा पर उनका कंट्रोल है। सरकारी ओहदेदार इस होटल का इस्तेमाल करते थे। सोमालिया में 1991 के बाद से बदअमनी पाई जाती है, जहां अल शबाब मगरबी मुल्कों की ताईद रखने वाली हुकूमत का तख्ता उलटना चाहती है। ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई ने कहा कि अमेरिका पूरी दुनिया में जंगें और इंतशार पैदा करना चाहता है। उन्होंने आर्मीनिया के वजीर आजम से मुलाकात करते हुए तेहरान में ये बात कही। ईरान ने बड़े पैमाने पर देसी साख्ता जंगी हवाई जहाज कामरान 12 बनाने का काम शुरू कर दिया है। इस सिलसिले में तेहरान में एक तकरीब हुई जिसमें ईरान के साइंस और टेक्नोलॉजी से मुताल्लिक नायब सदर और एयरफोर्स के चीफ ने हिस्सा लिया। यूनाइटेड नेशंस ने गोलान पहाड़ियों पर इसराइल के दावे को कबूल करने से इनकार कर दिया है। सीरिया से मुताल्लिक यूनाइटेड नेशंस के नुमाइंदे ने एक ऐसे वक्त ये बात कही जब अमेरिकी कांग्रेस में इसराइल के कब्जे को तस्लीम करने के लिए करारदाद पेश की गई है। उन्होंने सिक्योरिटी काउंसिल में सीरिया के बारे में ब्रीफिंग के दौरान बताया कि सिक्योरिटी काउंसिल का इस बारे में बिल्कुल साफ नुक्ता नजर है। गोलान सीरिया का इलाका है। इस सिलसिले में यूनाइटेड नेशंस की करारदादों पर अमल करना चाहिए। इसराइल ने 1967 की जंग के दौरान सीरिया से गोलान पहाड़ियों का इलाका छीन लिया था। अमेरिकी सेनेटर टेड क्रूज, टॉम कॉट्स और दूसरों ने यह करारदाद पेश की है जिसमें कहा गया कि सीरिया में ईरान के वजूद से इसराइल को खतरा है। बिल पेश करते हुए इन अरकान ने कहा कि अमेरिका इसराइल की सिक्योरिटी को यकीनी बनाने का पाबंद है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि अमेरिका की मदद रखने वाली फौज एसडीएफ के सिपाही आईएस मिलिटेंट्स को फरार होने में मदद दे रहे हैं। सीरिया के हालात पर नजर रखने वाली एक तंजीम ने जो लंदन से काम करती है बताया कि सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस एसडीएफ के 12 अरकान ने स्मगलिंग का एक नेटवर्क बनाया है जो आईएस मिलिटेंट्स और उनके घर वालों को दीर अल-ज़ोर के गांव बागोस से भगाने में मदद कर रहे हैं। अल-कायदा के साबिक लीडर उसामा बिन लादेन के बेटे हमजा के बारे में खबर देने पर अमेरिका ने $10 लाख इनाम का ऐलान किया है। स्टेट डिपार्टमेंट ने कहा है कि हमजा बिन लादेन अल-कायदा के अहम लीडर के तौर पर उभर रहा है। कुछ साल पहले हमजा ने अपने वालिद की मौत का बदला लेने के लिए एक ऑडियो और वीडियो प्याम में मगरबी मुल्कों पर हमलों की अपील की थी। उसामा बिन लादेन को 2011 में अमेरिका की एक खुसूसी फौजी टीम ने पाकिस्तान के एबटाबाद में हलाक कर दिया था। इसराइल के अटॉर्नी जनरल ने कहा कि वो वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ रिश्वत और करप्शन के केस में कार्रवाई करना चाहते हैं। इस ऐलान के बाद नेतन्याहू ने टेलीविजन पर खिताब करते हुए कहा कि उनके खिलाफ करप्शन के इल्जामात के बावजूद वो यकीन रखते हैं कि वो इलेक्शन में कामयाबी हासिल करेंगे। उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ इल्जामात ताश के पत्तों की तरह ढेर हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि वो कई साल तक इसराइल के वजीर आजम रहना चाहते हैं। इसराइल में 9 अप्रैल को इलेक्शन होने वाले हैं और इस केस की सुनवाई उसके बाद ही होने वाली है। इसराइल ने एक फ़लस्तीनी मुज़ाहमतकार खालिदा जर्रार को 20 महीने बाद जेल से रिहा किया है। फ़लस्तीनी पार्लियामेंट की रुकन खालिदा जर्रार को जुलाई 2017 में गिरफ्तार किया गया था। यूनाइटेड नेशंस की एक रिपोर्ट में कहा गया कि इसराइल ने गाजा से एहतजाज करने वाले लोगों पर बेतहाशा ताकत का इस्तेमाल किया है। यूनाइटेड नेशंस के एक आज़ाद तहकीकाती पैनल ने कहा कि इन मुजाहरों के दौरान 6000 फ़लस्तीनियों पर गोली चलाई गई। बांग्लादेश ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल से कहा कि वो अब और रोहिंग्या मुसलमानों को कबूल नहीं कर सकता। बांग्लादेश के वज़ीर ख़ारिजा शाहिदुल हक ने इल्ज़ाम लगाया कि म्यांमार रोहिंग्यों की वापसी के बारे में बातचीत के दौरान खोखले वादे कर रहा है। 2016 और 17 में रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ राखीन रियासत में क्रैकडाउन शुरू होने के बाद से 7,40,000 रेफ्यूजी बांग्लादेश पहुंचे हैं। यूनाइटेड नेशंस का कहना है कि बांग्लादेश में पहुंचने वाले इन रोहिंग्या रेफ्यूजियों को वापस म्यांमार में भेजने के लिए माहौल बनाना चाहिए। म्यांमार में रोहिंग्यों की नस्लकुशी हो रही है, उन्हें शहरियत के हक से महरूम कर दिया गया है और वो बेवतन हैं।
हिंदुस्तान के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि लोकसभा इलेक्शंस वक्त पर होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुनील अरोड़ा ने कहा कि इलेक्शन शेड्यूल पर इंडिया पाकिस्तान तनाव और मौजूदा हालात का कोई असर नहीं पड़ेगा। उत्तर प्रदेश में इलेक्शंस की तैयारियों का जायजा लेने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स ने 2 दिन का दौरा किया। लखनऊ में मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि उम्मीदवारों को मुल्क के अलावा मुल्क से बाहर भी अपनी जायदादों की तफसीलात देनी पड़ेंगी। अफगानिस्तान के हेलमान में एक फौजी अड्डे पर तालिबान के हमले में कम से कम 6 सिपाही हलाक हो गए। इस हमले के बाद जबरदस्त लड़ाई छिड़ गई। यह हमला एक ऐसे वक्त हुआ जब हफ्ते को कतर में अमेरिका और तालिबान के बीच बातचीत का एक और दौर होने वाला है। अफगानिस्तान के एक मकामी टीवी चैनल टोलो न्यूज ने बताया कि 21 मिलिटेंट्स ने यह हमला किया। कोलंबिया की सुपरस्टार शकीरा से स्पेन की एक अदालत में पूछताछ होगी। उन पर टैक्स चोरी का इल्जाम है। कैटेलोनिया की हाई कोर्ट ने एक बयान में कहा कि शकीरा एक जज के सामने पेश हों। उन पर $16.5 मिलियन टैक्स की चोरी का इल्जाम है। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। अभिनंदन का अभिनंदन, पाकिस्तान से रिहा पायलट घर पहुंचे। वाघा बॉर्डर पर जबरदस्त इस्तकबाल। पाकिस्तान के एतराज के बावजूद सुषमा स्वराज का ओआईसी मीटिंग से खिताब। कहा दहशतगर्दी के लिए मजहब को तोड़ा मरोड़ा जाता है। सुषमा की शिरकत से पाकिस्तान नाराज। कुरैशी ने ओआईसी मीटिंग के बॉयकॉट का ऐलान कर दिया। एक्सपर्ट्स ने कहा अभिनंदन की रिहाई, ओआईसी में सुषमा की शिरकत हिंदुस्तान की सफारती कामयाबी है। क्या पाकिस्तान पर सऊदी अरब के दबाव ने काम किया? मोदी ने कहा हिंदुस्तान ने ताकत दिखा दी। हुकूमत की नीयत पर शक के लिए अपोजिशन पर बरस पड़े। सोमालिया की पॉश होटल पर अल शबाब का हमला, 40 से ज्यादा हलाक। उसामा बिन लादेन के बेटे पर अमेरिका ने किया $10 लाख इनाम का ऐलान। यूनाइटेड नेशंस ने गोलान पहाड़ियों पर इस्राएल के दावे को मानने से इनकार कर दिया। बांग्लादेश ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल से कहा और रोहिंग्यों को कबूल नहीं कर सकते। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल्लाह फरासत को देंगे इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।